अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जैसा मैंने बताया था कि जो पिछला सबक हमने पढ़ा है वो जोड़ के साथ पढ़ा था, तो आज हम अपने इस सबक को बग़ैर जोड़ के मश्क करेंगे ताकि ये हमारी ये जो तख्ती हरकात की तख्ती है ये बहुत अच्छे तरीके हमें जोड़ के साथ भी आ जाए और बग़ैर जोड़ के भी आ जाए। और मैं फिर आपको बताऊं, आपको याद दहानी करा दूं कि वो दो जो डेफिनेशनें मैंने तारीफ़ें पढ़ाई हैं उनको हर लफ्ज़ के साथ ध्यान में रखना है कि किसी लफ्ज़ की आवाज़ खींच कर नहीं होनी चाहिए, बग़ैर खींचे थोड़ी सी हरकत के साथ होनी चाहिए। तो आए हम अपने सबक का आगाज़, क्योंकि पहले हमने जोड़ के साथ पढ़ा था, अब हम बग़ैर जोड़ के पढ़ेंगे। आए हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़बर और ज़ेर और पेश हम पढ़ रहे थे, इनकी आवाज़ें ज़बर की आवाज़ की सतह ऊपर और बग़ैर खींचे होनी चाहिए, ज़ेर की आवाज़ की सतह नीचे, वो भी बग़ैर खींचे होनी चाहिए, और पेश की आवाज़ होंठों को गोल करके बग़ैर खींचे होनी चाहिए। तो अपने सबक का आगाज़ करते हैं बग़ैर जोड़ के। जोड़ के साथ हमने पहले पढ़ लिया, अब हम बग़ैर जोड़ के पढ़ेंगे। अ, इ, उ, ब, बी, बु, त, ती, तु, थ, थी, थु, ज, जी, जू, ह, ही, हु, ख, खी, खु, द, दी, दु, ذ, ذی، ذو، غ، ری، رو، ز، زی، زو، س، سی، سو، ش، شی، شو، ص، صی، صو، ض، ضی، ضو، ط، طی، طو، ظ، ظی، ظو، ع، عی، عو، غ، غی، غو، ف، فی، فو، ق، قی، قو، ک، کی، کو، ل، لی، لو، م، می، مو، ن، نی، نو، و، وی، وو، ہ، ہی، ہو، ا، ای، او، یا، ی، یو۔ تو آج ہم نے اپنی اس تختی کی مشق بغیر جوڑ کے کی ہے، اسی طرح آپ نے بھی، اور میں نے اس طریقے سے لکھا ہے کیونکہ الف سے لے کر یا تک ترتیب کے ساتھ ہمیں الفاظ زبانی آتے ہوتے ہیں، اسی طرح ہم زبانی بیٹھ کر بھی اپنے اس تختی کی مشق کر سکتے ہیں، جوڑ کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں اور بغیر جوڑ کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، اور امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اسی طرح ہم یہاں تک اپنی اس تختی کی حرکات، تختی نمبر 4 حرکات کے سبق کو مکمل کرتے ہیں، اور اس کی اچھے طریقے ان کی تعریفیں یاد کرنی ہیں، جوڑ اور بغیر جوڑ کے ساتھ تمام حروف کے ساتھ اچھے طریقے مشق کرنی ہے۔ تو آج تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔